लीडर थे, तो इन्होंने शुरू में भी मेरा नाम सही नहीं पुकारा, तो मैं काफ़ी दूर से आया हूँ और मेरा इस रेफरेंस के लिए आया हूँ। सिर्फ रेफरेंस मकसद है और मैं कामरेड को खराज तहसीन पेश करने के लिए जो आया हूँ, मैं कुछ लिख के लाया हूँ ताकि आप लोग 7 मिनट मैं लूँगा आप लोगों का, मैं लिख के लाया हूँ। आप लोगों की इजाज़त सरदार साहब। कामरेड यूसुफ मस्ती खान जुलाई 1948 को कराची के एक बलोच हुक्मरान घराने में पैदा हुआ। उन्होंने इब्तदाई तालीम कराची के आला स्कूलों और मरी बोर्डिंग स्कूल से हासिल किया। कामरेड यूसुफ मस्ती खान का एक जुमला, जब मैं मरी बोर्डिंग स्कूल में पढ़ता था तो उस वक्त सिंध और बलूचिस्तान से बोर्डिंग स्कूल में तलबा की तादाद ना होने के बराबर थी। इस स्कूल में ज़्यादातर तालिब इल्मों का ताल्लुक़ पंजाब और उस वक्त के सूबा सरहद से थी। वो कहते थे कि मैं और मेरा कज़न जब आपस में मादरी ज़बान बलूची में बात करते थे तो दूसरे तलबा हम पर हंसते थे। उस वक्त से दिल में ये एहसास पैदा होने लगा था कि शायद हम इस खित्ते से ताल्लुक़ नहीं रखते। बकौल कामरेड मस्ती खान कि जब मैं कराची के ग्रामर स्कूल में दाखिल हुआ तो वहाँ पर मुझे तबक़ाती जबर का एहसास भी हुआ और इसी तरह मैंने कौमी और तबक़ाती जबर को महसूस कर लिया था और उसके बाद कौमी और तबक़ाती जबर को एक साथ मिलाकर जद्दोजहद करने की राह इसलिए अपनाई क्योंकि कौमी जद्दोजहद और तबक़ाती जद्दोजहद के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकती। यहाँ पर यह बात कहना ज़रूरी है कि उनकी तल्ख़ तजर्बात के बावजूद कामरेड यूसुफ मस्ती खान न तो कभी इंतहा पसंदाना कौम परस्ती की रो में बह गया और ना ही कभी तबक़ाती मसलत पसंदी पर आमादा हुआ, बल्कि कौमी जबर को तबक़ाती जबर के साथ मिलाकर आखिर दम तक जद्दोजहद करते रहे। 1960 की दिहाई में मस्ती खान ने BSO बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन में शमूलियत इख्तियार किया, जहां उनकी मुलाकात सदीक बलोच और मार्क्सिस्ट बलोच लीडर लाला लाल बख्श रिंद के साथ होती है, जिनके बारे में कहा जाता है कि लाल बख्श रिंद ने BSO को एक तरक्की पसंद तहरीक में बदल डाला था। नेशनल अवाम पार्टी में शामिल होने के बाद लाला लाल बख्श रिंद के साथ मिलकर उन्होंने नए काबिल कदर रवायात को परवान चढ़ाया। जैसे उन्होंने लियारी के गलियों में सैकड़ों गरीब और नादार बच्चों के लिए शाम का स्कूल, इवनिंग स्कूल का आगाज़ किया था। लियारी बलोच लिटरेचर, सकाफत और सियासी आगाही और बेदारी के लिए काम किया। कामरेड मस्ती खान की ज़िंदगी में अगरचे सियासत का हर की असूल बदलता रहा और सियासत नजरियाती जुड़त और अवामी खिदमत से बदल कर जेब भरने, ताकत, जाओ जलाल के इजाफे और मौका परस्ती वो मुफाद परस्ती में बदल गई। लेकिन कामरेड तमाम उम्र अपने सियासी नजरियात और महकूम तबके के साथ मुखलिस और साबित कदम वफादार रहे। वो हमेशा एक ऐसे निज़ाम की तब्दीली के लिए जहद मुसलसल करते रहे जिसमें तबक़ाती और कौमी जबर का खात्मा हो सके। पाकिस्तान के मुस्तक़बिल से मुतल्लिक़ उनकी निगाह या दूरंदेश नुक़्ता नज़र मुल्क के अमूमी दायरे की सियासी जमातों और सियासतदानों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। वो मुल्की आइन में नए सिरे से बुनियादी तब्दीली का ख्वास्तार थे। उन्हें इस बात का पूरी तरह से अदराक था कि फेडरेशन की तमाम इकाइयों को बराबर तस्लीम करवाए जाने के लिए एक नए इमरानी मुआहदे की ज़रूरत है और उनकी नज़र में इस नए मुआहदे की बुनियाद पर तारीख़ी कौमी हकूक़ की कबूलियत, इन कौमियतों की ज़बान, सकाफ़त की जुदागाना खसूसियत, खिते और इलाके के साहिल वसाइल पर मुकामी लोगों की हक़ की मलकियत और इख्तियार का तस्लीम किया जाना अमर लाज़मी समझा। आज के बहुत से मौसमी और मुरसी सियासतदानों, जिनकी सियासत का महवर ताकत, दौलत और इक़्तिदार ही तो है और जिसकी असूलियाती के लिए वो हर उस बोंडी पॉपुलिज्म हो या इलाकाई कौमी नफरत या अक़लियतों से नफरत या फ़िरक़ा परस्ती, अब तो करप्शन के खात्मे और हकीकी आज़ादी की नाराबाजी को अपना कर लोगों की आंखों में धूल झोंकने की कामयाब कोशिश पर भी मबनी है।
جبکہ کامریڈ یسوع مسیح خان کا سیاست میں آنے کا مقصد نہ تو طاقت، دولت اور اقتدار حاصل کرنے کے لیے تھا اور نہ شہرت حاصل کرنے کی کوشش تھی، بلکہ اس کا عزم و مقصد ترقی پسند تحریک میں شامل ہو کر اس میں اپنا حصہ ڈالنا تھا، اور اس مجنونانہ صفت کو وہ 1960 کی دہائی میں اپنا چکا تھا۔ اس خصوصیت اور صفت کو اپنانے کا سرچشمہ اس وقت کی متحرک اور زندہ ترقی پسند جمہوری نظریاتی سیاست تھی، جس کا جلوہ نیشنل عوام پارٹی نیپ اور اس طرح کی دوسری تحریکوں میں نمایاں تھی، اور نیپ ہی کے پلیٹ فارم سے آغاز کر کے کامریڈ مسیح خان عوامی طبقاتی مزاحمت کی تحریک کا حصہ بن کر اس تحریک کے سرخیلوں اور اکابرین کی طرح امر ہو گئے۔ کامریڈ یسوع مسیح خان نیب سے لے کر عوامی ورکرز پارٹی تک جتنی بھی پارٹیوں میں سرگرم رہے، ان پارٹیوں کا نام تو مختلف ہو سکتا ہے، لیکن پروگرام اور نظریات کے حوالے سے ان تمام پارٹیوں اور تحریکوں میں مشترک خصوصیات طبقاتی جدوجہد، ڈیموکریٹک لیفٹ اور مزاحمتی سیاست ہی تو تھی۔ یسوع مسیح خان کی جڑیں مارکسزم سے جڑی ہوئی تھی۔ یسوع مسیح خان کی جڑیں مارکسزم سے جڑی ہوئی تھی اور اسے اپنے نظریات پر پختہ یقین تھا۔ اسی وجہ سے اس نے کبھی بھی موقع پرستانہ سمجھوتے پر غور ہی نہیں کیا، اور نہ ہی کبھی دولت، طاقت، شہرت یا ذاتی اختیار کے اصول کے بہکاوے میں آیا۔ بلکہ انہوں نے اپنی دولت، طاقت، وقت اور دانش کو ظلم و ناانصافی، قومی اور طبقاتی جبر کے خلاف استعمال کیا۔ کامریڈ یسوع مسیح خان نے نہ صرف ترقی پسند سیاسی جدوجہد کا ایک مستقل روشن مینار تھے، بلکہ ان کی گزشتہ 50 سالہ جدوجہد نے مختلف عہد کے نوجوانوں کو متاثر کر کے ترقی پسندانہ مزاحمتی کاروں کا سرگرم اور پرجوش کارکن بنا دیا۔ وہ ظلم پر مبنی اس نظام کے توانا ترین نقادوں میں سے ایک تھے، وہ جہاں ایک طرف عدم مساوات پر مبنی وفاقیت کے خلاف تھے تو دوسری طرف قومی جبر اور طبقاتی جبر کے خلاف جدوجہد کو ترقی پسند قوم پرست لیفٹ جمہوری قوتوں کے ساتھ جوڑنے کے سرگرم حامی تھے۔ وہ خواتین و حضرات جو کامریڈ یسوع مسیح خان کے جدوجہد سے زیادہ واقف نہیں ہے، ان کے لیے یہ حیرانگی کی بات ہو سکتی ہے کہ کراچی کے ایک خوشحال بلوچ گھرانے سے تعلق رکھنے والا نوجوان جس نے ایبٹ آباد اور مری کے بورژوا بورڈنگ اسکول سے تعلیم حاصل کی ہو، پاکستان برما شیل جیسے بڑی کمپنی میں بحیثیت منیجر اعلیٰ ملازمت رکھتا ہو، وہ کس طرح اپنے روزگار بلند پایا اعلیٰ کیریئر کو بنفس نفسی شعوری طور پر لات مار کر مزاحمتی سیاست کی پرخار راستوں کا انتخاب کرتے ہوئے نیشنل عوام پارٹی میں شمولیت اختیار کر کے بابائے آستما میر غوث بخش بزنجو مرحوم کی زیر سرپرستی اس کے قافلے کا وفادار سپاہی بن جاتا ہے، اور اس سفر کے شعوری انتخاب میں وہ اپنے خاندانی سماجی طبقے کو چھوڑ کر محکوم و مظلوم قومیتوں، محنت کشوں، مزدوروں اور کسانوں کے طبقے کا ہمدرد و ہمنوا اور رفیق و رہنما بن جاتا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ کامریڈ یسوع مسیح خان میں علاؤ آتش اس کے ترقی پسند نظریاتی اساس کی بنیاد پر لگی ہوئی تھی، جس کے معنی یہ نکلتا ہے کہ کامریڈ کے لیے لازمی نہیں تھا کہ کون کس طرح کے سماج میں یا خاندان و طبقے میں پیدا ہوا ہے، بلکہ اس کے لیے لازمی ترین یہ تھا کہ آئندہ آنے والی نسلوں کو قومی طبقاتی منفی جبر، ظلم، ناانصافی اور نابرابری سے پاک انسانی آدرش پر مبنی ایک آزاد سماج میں آنکھیں کھول سکے، جہاں انسان کے ہاتھوں غلام نہ ہو۔ زندگی بھر کے اپنی جدوجہد کے دوران کامریڈ یسوع مسیح خان نے کئی مرتبہ قید و بند کی صحبتیں، اذیتیں ہمت اور جوانمردی سے برداشت کیے، جیسے کھلی کیمپ میں ان کی اسیری اور ان پر انسان سوز تشدد، MRD تحریک کے دوران گرفتاری، مشرف دور حکومت میں قید و بند مشکلات، تبدیلی سرکار کے دوران 1921 میں بیماری کے باوجود ان کی گرفتاری، لیکن ان سب کے باوجود وہ کبھی بھی وقت کے جابروں اور حکمرانوں کے سامنے نہیں جھکے، بلکہ وہ ہمیشہ اپنے نظریے عوامی حقوق کی بازیابی، محنت کش اور کسان طبقے کی نجات اور مظلوم قومیتوں کے حقوق کے اصول کے لیے آخری سانس تک لڑتے رہے۔ یہی نہیں بلکہ انہوں نے اپنے جسم میں موجود کینسر سے بھی تا نفس آخر لڑتا رہا، اور ثابت قدمی، برداشت، خندہ پیشانی اور مستقل مزاجی سے اپنے نظریاتی ترقی پسندانہ مارکسیسی جھنڈے کو اونچا اڑائے رکھا۔ ریاستی سرپرستی میں جبری گمشدگیوں، بلوچ مسنگ پرسنز،
बलूचिस्तान पर फौजकशी और बलोच बहनों और भाइयों के हकूक के लिए पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट सिंध के महकूम कौमियतों के लिए हमेशा हर वक्त हर फोरम पर आवाज़ उठाता रहा। जिंदगी के आखिरी सालों में कैंसर से लड़ाई के दौरान शदीद बीमारी की हालत में कामरेड यूसुफ मस्ती खान 2018 को कोयटा में होने वाले हज़ारा सियासी कारकुनान के धरने में भी शरीक हुआ और दिसंबर 2021 में गवादर हक दो तहरीक में अमली तौर पर शरीकी जद्दोजहद रहा। 2022 में यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट यूडीएफ और मौजूदा एलडीएफ की तश्कीलात में अपना हिस्सा डालकर हमारे लिए जद्दोजहद के मशल को जलाए रखा। हज़ारा सियासी कारकुनान कामरेड यूसुफ मस्ती खान और अवामी वर्कर्स पार्टी को इनकी जद्दोजहद पर सुल्ह सलाम पेश करती है। कामरेड यूसुफ मस्ती खान की याद में मुनक़िदा ये रेफरेंस हमसे तकाजा करती है कि हम और पाकिस्तान के तमाम लेफ्ट क़ुव्वतों को एक प्लेटफार्म पर मुत्तहिद होकर जद्दोजहद करें ताकि पाकिस्तानी लेफ्ट अपने एहद ज़री की जद्दोजहद को ताज़ा कर सके, क्योंकि गुज़श्ता चंद सालों में लेफ्ट के काबरीन कामरेड यूसुफ मस्ती खान, बाबा ताहिर खान हज़ारा, लाला उस्मान काकड़ और कामरेड लाल खान ने जो खला छोड़ी है उसे पुर करना हम सब के लिए आसान नहीं। आखिर में इन्हीं अल्फाज के साथ हमारे अकाबरीन ने हमें अपने हिस्से का फर्ज अदा कर चुके हैं, अब भी हमारी बारी है। थैंक यू।